बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन कहते हैं मुल्क भर से कोविड पाबंदियां खत्म कर दी जाएंगी। वायरस से लड़ने के लिए वैक्सीन और इलाज पर इन्हिसार किया जाएगा। लेबर पार्टी का कहना है कि हुकूमत इस अमल से दीगर मसाइल से अवामी तवज्जो हटाना चाहती है। पनाहगुज़ीन अफगान शहरियों को जल्द गैर कानूनी करार दे दिया जाएगा। अफगान शहरियों के वकला कहते हैं बरतानिया में काम करने और रिहाइश के लिए कागजात की कोई हतमी शर्त पेश नहीं की गई। बरतानिया में फरवरी के महीने में घरों की कीमतों में 8,000 पाउंड तक का इजाफा। राइट मूव का कहना है 20 साल में कैश शराइत में हर माह इजाफा हुआ है। घर के लिए औसत डिमांड में गुज़श्ता साल की निस्बत 9.5% इजाफा हुआ है। हुर्रियत रहनुमा मकबूल बट शहीद का यौम पैदाइश अकीदत व एहतराम से मनाया गया। JKLF के ओहदेदारान और कारकुनान की भरपूर शिरकत। शुरका का शहीद रहनुमा के मिशन को जारी रखने का अज़्म। आर्लिंगटन में ज़िमनी इंतखाबात की गहमा गहमी उरूज पर लेबर फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर का इंतखाबात के हवाले से तकरीब का इनेकाद। शुरका की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पॉलेट हैमिल्टन की भरपूर हिमायत का ऐलान। तहरीक इंसाफ बरतानिया का चेयरमैन OPC के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद। चेयरमैन नवीद आलम का कारकुनान की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। नवीद आलम कहते हैं ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन समंदर पार पाकिस्तानियों के हुकूक की आवाज है। और रूसी सदर कहते हैं यूक्रेन तनाज़े को हल करने के लिए सिफारती कोशिशें जारी हैं। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 2 सूबों में अफवाज भेजी गई। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है रूस पर पाबंदियां आयद करना तनाज़े को मज़ीद हवा देने के मुतरादिफ है। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham, B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Muhammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Muhammadi Store. Contact 0121 7723 120. अल क़य्यूम फाउंडेशन इंटरनेशनल आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया में कोविड पाबंदियां खत्म करने का ऐलान कर दिया गया है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि बरतानिया कोविड से निपटने के लिए अब वैक्सीन और इलाज पर इन्हिसार करेगा। ये रिपोर्ट देखते हैं। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने इंग्लैंड में तमाम कोविड पाबंदियां ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। उनका कहना है कि बरतानिया अब कोविड से निपटने के लिए वैक्सीन और इलाज पर इन्हिसार करेगा। जुमेरात से मुस्बत टेस्ट वाले लोगों को अब खुद को अलग थलग रखने की जरूरत नहीं होगी। काबीना में टेस्टिंग पर वज़रा के दरमियान पहले से कुछ इख्तलाफ राय के बावजूद इस मंसूबे पर दस्तखत कर दिए गए हैं। लेबर पार्टी का कहना है कि हुकूमत दीगर मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए कोविड पर फतह का ऐलान करना चाहती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क कोरोना वायरस की पाबंदियों से निकलकर अपनी नक्ल हरकत के एक नए मरहले पर जाने के लिए तैयार है। कोविड वैक्सीनेशन और टेस्टिंग पर 15.7 बिलियन के अखराजात आए, जो होम ऑफिस के बजट से भी ज्यादा हैं। याद रहे बरतानिया आइंदा माह ग्लोबल कोविड की मेजबानी करेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि लोगों के लिए दूसरों का ख्याल रखने के कवानीन की जरूरत नहीं, उन्हें खुद अपनी जिम्मेदारी अदा करना होगी।
برطانیہ میں افغان شہریوں کے وکلاء نے کہا ہے کہ حکومت برطانیہ کی جانب سے افغان مہاجرین کو کسی بھی وقت غیر قانونی قرار دیا جا سکتا ہے کیونکہ ان کے ویزے کی میعاد ختم ہونے والی ہے، جس پر ہوم آفس کی جانب سے وضاحتی بیان بھی سامنے آ گیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں پناہ لینے والے افغان شہریوں کے وکلاء نے کہا ہے کہ انہیں خدشہ ہے کہ ان پناہ گزینوں کو جلد ہی غیر قانونی قرار دے دیا جائے گا کیونکہ انہیں کاغذات مہیا نہیں کیے گئے۔ وکلاء کا کہنا ہے کہ ابھی یہ بھی واضح نہیں کہ برطانیہ میں کام کرنے اور کرائے پر گھر لینے کے لیے مزید کتنے کاغذات درکار ہوں گے۔ ہوم آفس کا کہنا ہے کہ وکلاء کا موقف غیر ضروری ہے۔ طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد برطانیہ اور نیٹو نے افغانستان سے افغان شہریوں کو نکالا جنہیں برطانیہ کے 6 ماہ کے ویزے دیے گئے اور اس بات کی یقین دہانی کروائی گئی کہ انہیں مستقل سکونت دی جائے گی، تاہم یہ وعدہ ابھی تک وفا نہیں ہو سکا۔ وکلاء کی نمائندہ تنظیم لا سوسائٹی نے کہا کہ انہیں ملک بھر سے لوگوں کی کالز موصول ہو رہی ہیں۔ افغان پناہ گزینوں کا کہنا ہے کہ انہیں اپ ڈیٹڈ کاغذات مہیا نہیں کیے گئے اور حکام کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ ہوم آفس کے ترجمان کے مطابق افغان شہریوں کو پہلے ہی برطانیہ میں کام کرنے، تعلیم اور صحت کی سہولیات مہیا کی گئی ہیں اور وہ پبلک فنڈ کے لیے بھی درخواست دے سکتے ہیں۔ ہم سب کو مستقل سکونت دینے کی تیاری کر رہے ہیں اور یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ ان کے حقوق خطرے میں ہیں۔ محمد عزیر، CNN نیوز، برمنگھم۔ یورپ کے بعد طوفان یونس نے برطانیہ میں بھی تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے فوج کو ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے جبکہ حکومت کی جانب سے اپیل کی گئی ہے کہ تمام شہری اپنے گھروں میں رہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یورپ کے بعد طوفان یونس نے برطانیہ میں بھی تباہی مچا دی جس سے مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ لندن کے ہیتھرو ہوائی اڈے پر لینڈنگ کی کوششوں کے دوران برطانیہ کے آسمان پر طیاروں کو مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ دارالحکومت سمیت برطانیہ کی کئی دوسرے علاقوں میں موسم کی خرابی کی پیش نظر ہائی الرٹ کر دیا گیا جبکہ فوج کو بھی ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے تیار کر لیا گیا۔ دارالحکومت کے تمام ہوائی اڈوں پر بڑی تعداد میں پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ جنوب مغربی انگلینڈ اور جنوبی ویلز میں بلند ترین سطح کا ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ اس طوفان سے لاکھوں گھر بجلی سے محروم ہو گئے ہیں جس سے توانائی کمپنیاں برطانیہ میں دہائیوں میں آنے والے بدترین طوفان میں سے ایک کے بعد لاکھوں گھروں میں بجلی بحال کرنے کے لیے کام کر رہی ہے۔ برطانیہ میں دہائیوں کے اس بلند ترین طوفان میں 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ گزشتہ رات تقریباً 4 لاکھ گھر بجلی سے محروم تھے۔ جنوب مغربی انگلینڈ اور ساؤتھ ویلز کے ساحلی علاقے جنوب مشرقی انگلینڈ کے ساتھ ساتھ جمعہ کی صبح سویرے ریڈ ویدر وارننگ جاری کیے جانے کے بعد الرٹ کر دیا گیا تھا جس سے زندگی کو خطرہ لاحق تھا۔ طوفان نے کئی دہائیوں کا ریکارڈ توڑ دیا۔ طوفانی ہواؤں کے تھپیڑوں نے گھروں سمیت دیگر عمارتیں اور چھتوں کو اکھیڑ کر رکھ دیا۔ درخت جڑوں سے اکھڑ گئے جبکہ جنوبی لندن میں اسی نوعیت کے واقعات میں متعدد افراد زخمی ہوئے جنہیں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں رواں سال فروری میں گھروں کی اوسط قیمت میں 8,000 پاؤنڈز تک کا اضافہ ہوا ہے۔ رائٹ موو کی رپورٹ کے مطابق مکان فروخت کرنے والوں کی اوسط ڈیمانڈ 3,48,804 پاؤنڈز تک پہنچ گئی ہے جو گزشتہ سال کی نسبت 9.5% زیادہ ہے۔ فروری میں گھروں کی اوسط قیمت میں تقریباً 8,000 پاؤنڈز تک کا اضافہ ہو گیا۔ رپورٹ کے مطابق پورے برطانیہ میں گھر کی اوسط قیمت ایک ماہ کے دوران 8,000 تک بڑھ گئی ہے۔ فروری میں 7,785 پاؤنڈز کا اضافہ رائٹ موو کی رپورٹنگ کے 20 سے زائد برسوں میں کیش کی شرائط میں ماہ بہ ماہ کا سب سے بڑا اضافہ ہے۔ برطانیہ بھر میں مکان فروخت کرنے والوں کی اوسط ڈیمانڈ اب ریکارڈ 3,48,804 پاؤنڈز تک پہنچ گئی ہے۔ نئے ریکارڈ کا مطلب یہ ہے کہ اوسط ڈیمانڈ میں کورونا وائرس کے آغاز پر گزشتہ 2 برسوں میں تقریباً 40,000 پاؤنڈز کا اضافہ ہوا ہے جبکہ سابقہ 2 برسوں میں ڈیمانڈ صرف 9,000 بڑھی تھی۔ ڈیمانڈ میں تیزی سے یہ اضافہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب گھرانوں کو توانائی، خوراک اور ایندھن سمیت زندگی کے بڑھتے ہوئے اخراجات کا سامنا ہے۔ رائٹ موو نے کہا ہے کہ گھر کے لیے اوسط ڈیمانڈ 1 سال پہلے کے مقابلے میں 9.5% زیادہ ہے جو کہ ستمبر 2014 کے بعد سب سے زیادہ سالانہ شرح اضافہ ہے۔ رائٹ موو کے مطابق فروری کی قیمتوں میں اضافے کی قوت متحرکہ سیکنڈ اسٹیپر سیکٹر ہے جو کہ ایسے خریداروں پر مشتمل ہے جو اپنے لیے زیادہ جگہ کی ضرورت محسوس کرتے ہیں اور اب اپنے سابقہ گھروں کی تبدیلی کے لیے تیار ہے۔ رائٹ موو کی حالیہ تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ خریداروں کے درمیان مقابلہ مارچ میں عام طور پر سب سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے جو بیچنے والوں کے لیے ایک مواقع فراہم کرتا ہے کہ وہ اچھی قیمت پر اپنا گھر جلدی فروخت کر سکے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک وقفے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ UK پلاسٹکس، جہاں پر خوبصورت ٹائلز، دیدہ زیب باتھ رومز، منفرد وال پیپرز، UPVC ونڈوز اینڈ ڈورز ایک ہی جگہ پر دستیاب ہیں۔ ایک مکمل گھر کی ضرورت۔ UK پلاسٹکس ہول سیل سپلائر کیش اینڈ کیری، 64 پچٹ اسٹریٹ،
B64EX. Phone number 0121-448-1530. बर्मिंघम में कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा मकबूल बट शहीद का यौम पैदाइश नहायत अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। बरतानिया भर से JKLF के अहदेदारान, कारकुनान और कश्मीरी रहनुमाओं ने खुसूसी शिरकत करके मकबूल बट शहीद की जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश किया और उनके मिशन को कश्मीर की आज़ादी तक जारी रखने का अज़म किया। इस मौके पर मकबूल बट के 84वें यौम पैदाइश का केक भी काटा गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मकबूल बट शहीद भारतीय मकबूजा कश्मीर के जिला कपवाड़ा की तहसील पंदवाड़ा के एक गांव तेरेगाम में 1938 को पैदा हुए। कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी में मकबूल बट शहीद को सबसे आला और अरफा मकाम हासिल है। राह आज़ादी में मकबूल बट की कुर्बानी ने कश्मीरियों को नया अज़्म व हौसला अता किया। बिलाशुबा कश्मीर की नई नस्ल में मकबूल बट को जो इज्जत व अहमियत हासिल है वो किसी दूसरे शख्स के हिस्से में नहीं आई। कश्मीरियों की नई नस्ल मकबूल बट को जिद्दोजहद आज़ादी का हीरो मानती है। गुज़श्ता रोज़ बर्मिंघम के कम्युनिटी सेंटर में JKLFU के जोन के ज़ेर एहतमाम मकबूल बट शहीद की 84वीं सालगिरह का केक काटा गया। इस केक कटिंग सेरेमनी के मौके पर बरतानिया भर से JKLF UK के अहदेदारान, कारकुनान और दीगर कश्मीरी रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत करके मकबूल बट को खराज अकीदत पेश करते हुए उनकी जिद्दोजहद आज़ादी के मिशन को पूरा करने का अज़म किया। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए JKLF UK के सदर लियाकत लून, अमजद नवाज खान, गुलफराज खान, हफीज़ खान और दीगर ने कहा कि मकबूल बट शहीद के यौम विलादत की तकरीब पर जहां हम मकबूल बट शहीद की लाजवाल कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करते हैं, वहाँ फ़लसफ़ा मकबूल बट शहीद की रोशनी में जिद्दोजहद जारी रखने का अहद करते हैं। ये पूरी दुनिया में इंसानी हुकूक के अलंबरदारों, सिविल सोसाइटी, सहाफ़ियों, दानिश्वरों से अपील करते हैं कि वो मकबूल बट शहीद का जसद खाकी जो 1984 से तिहाड़ जेल में भारत की कैद में है, कौम और वरसा के हवाले करने में अपना किरदार अदा करें। मुकर्रीन ने मजीद कहा कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट भारत और पाकिस्तान की तरफ से रियासत जम्मू कश्मीर की मुस्तकिल तकसीम के हर अमल के खिलाफ भरपूर मज़ाहमती किरदार अदा करेगा। मसला कश्मीर 3 न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान फ्लैश पॉइंट है। अगर इसे कश्मीर की कौमी उमंगों के मुताबिक हल न किया गया तो दुनिया तीसरी आलमी जंग की लपेट में आ सकती है। महरूम लबों का हर्फ जिंदा, मजलूम दिलों का हम नवा तू, मैं भी तेरा हम सफर था लेकिन मैं अबला पा था बर्क पा तू, जिंदां के अजाब तक रहा मैं और मंजिले दार तक गया तू, दुश्मन के हिसार में अकेला लश्कर के मुकाबले पर था तू। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए शुरका ने कहा कि आज के दिन मकबूल बट शहीद का यौम पैदाइश मनाने का मकसद मकबूल बट की कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी में की जाने वाली कोशिशों और उनके मिशन से नौजवानों को आगाही देना था ताकि हमारी कश्मीरी नई नस्ल को अपने हीरोज़ के बारे में मालूम हो सके। मकबूल बट शहीद को खराज अकीदत पेश करने के लिए हम यहाँ पे जमा हुए हैं और मकबूल बट का जो पैगाम था कि मेरे कश्मीर तो ज़रूर आज़ाद होगा, उस मिशन की तकमील के लिए हम इंशाअल्लाह जदोजहद करते रहेंगे। लेकिन आपकी वसातत से एक बात जो है वो गवर्नमेंट आज़ाद कश्मीर को वो बावर करवाना चाहता हूँ कि इससे पहले राजा फारूक हैदर वज़ीर आज़म थे और उन्होंने 5 साल मकबूल बट शहीद की बरसी के मौका पर वो जो है सरकारी तातील का ऐलान करते रहे और ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है उसने ये तातील का ऐलान ना करके अपनी जो है कमज़ोरी का वो अपना ज़र्फ ज़ाहिर किया है। पूरी रियासत के अंदर जो है कर्फ्यू का समा है और आज भी हमारे जो चेयरमैन है यासीन मलिक साहब वो दिल्ली की ताड़ जेल के अंदर हैं और दिल्ली की ताड़ जेल उसी ताड़ जेल के अंदर मकबूल बट शहीद को जो है तख्तादार पे उन्होंने चूमा और हम ये समझते हैं कि हम आलमी दुनिया से और स्पेशली इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स की जितनी ऑर्गेनाइजेशन है उनसे ये अपील करते हैं कि वो रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जो हिंदुस्तान की तरफ से जो बर्बरियत हो रही है, वहाँ जो जुल्म बर्बरियत उसका फिल फॉर नोटिस लें। जिस मर्द हुर की मैं बात कर रहा हूँ उसे दुनिया मकबूल बट शहीद के नाम से और कश्मीरी उसे अपना नेल्सन मंडेला गर्दानते हैं। मकबूल बट शहीद ने फांसी के फंदे पे अपनी जान जाने आफरीन के हवाले की, लेकिन उसने अपना आज हमारे कल के लिए कुर्बान किया। मकबूल बट का जो जस्ते खाकी है वो कश्मीरियों के हवाले करें और जो कश्मीरियों के साथ उन्होंने वादा किया था कश्मीरियों के राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, उनकी आज़ादी का इंटरनेशनल सतह पे वो कश्मीरियों के हक़ को तस्लीम करें और अपनी अफवाज को रियासत जम्मू कश्मीर से बाहर निकालें। मेरे कश्मीर तो ज़रूर आज़ाद होगा। इसका जो मेन फोकस है हमारा कि हम तकसीम कश्मीर किसी हवाले से कबूल नहीं करेंगे, वो हिंदुस्तान की तरफ से हो या वो पाकिस्तान की तरफ से जो सूबा बनाने की कोशिश हो रही है, हम इसकी मजम्मत करेंगे और हर फोरम पे इसके पर भरपूर एहतजाज करेंगे। हसन रजा, CNN न्यूज़, बर्मिंघम।
اور آپ کو بتائیں کہ لیبر فرنٹ آف کشمیر کے زیر اہتمام آرڈنگٹن میں ضمنی انتخابات کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی، جس میں لیبر پارٹی کے سپورٹرز اور ممبران نے خصوصی شرکت کر کے نامزد ممبر آف پارلیمنٹ پولٹ ہیملٹن کی حمایت کرنے کا اعلان کیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ جو بھی امیدوار کشمیر میں ہونے والی زیادتیوں کے بارے میں بات کرے گا ہم اسی کو ووٹ دیں گے۔ احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لیبر پارٹی کے ممبر آف پارلیمنٹ اور شیڈو منسٹر جیک ڈرومی کی جنوری میں اچانک موت سے خالی ہونے والی سیٹ پر 3 مارچ کو ضمنی الیکشن کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ حکمران کنزرویٹو پارٹی اور لیبر پارٹی کے درمیان سخت مقابلہ ہونے کی توقع ہے، جبکہ دیگر لبرل ڈیموکریٹس، گرین پارٹی، ریفارم پارٹی اور بس پاس پارٹی کے علاوہ 2 آزاد امیدوار بھی حصہ لے رہے ہیں۔ تمام امیدوار اپنے انتخابی منشور کے ساتھ لوگوں کے گھروں میں دستک دے کر لیفلٹ تقسیم کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ لیبر پارٹی آرڈنگٹن کے نوجوان رہنما راجہ عامر خان کی طرف سے منعقدہ تقریب میں کیبنٹ ممبر کونسلر وسیم ظفر، ڈیپٹی لارڈ میئر چوہدری محمد عظیم، کونسلر اخلاق راجہ امجد خان، راجہ یعقوب اور دیگر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ لیبر پارٹی واحد جماعت ہے جو اقلیتوں کے حقوق کی نہ صرف ترجمان ہے بلکہ کشمیر میں ہونے والے انسانیت سوز مظالم کی پارلیمنٹ کے اندر آواز بلند کرتی ہے۔ لیبر کے نامزد امیدوار بطور کونسلر برمنگھم سٹی کونسل عرصہ دراز سے آرڈنگٹن کے عوام کی خدمت کر رہی ہے۔ وہ اس حلقہ کے مسائل کو بخوبی سمجھتی ہے۔ حلقہ عوام 3 مارچ کو اپنی فیملیز کے ساتھ لیبر پارٹی کے نامزد امیدوار کو ووٹ دے کر مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ہم کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس امیدوار کی سپورٹ کریں گے جو کشمیر میں ہونے والی ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیوں پر پارلیمنٹ میں بات کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بڑی تعداد میں ہماری کمیونٹی کے رہنما لیبر پارٹی کے امیدوار کو سپورٹ کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں۔ اس موقع پر پارلیمانی امیدوار جیک پولٹ ہیملٹن، کیبنٹ ممبر کونسلر وسیم ظفر، کونسلر اخلاق راجہ امجد خان، راجہ عامر خان اور دیگر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جیک ڈرومی نے اس حلقہ میں عوام کی بہت زیادہ خدمت کی ہے اور پارٹی کے لیے دی جانے والی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی اور پولیٹ منتخب ہو کر ان کے ادھورے مشن کی تکمیل کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ Today the people of Erdington have clearly shown how much support there is for the amazing Paulette Hamilton, the Labour Party candidate here in the by-election. Paulette is a fantastic individual, she's an amazing politician, and most of all she's a dear, dear friend to the people of Erdington. Please vote for Paulette on the 3rd of March. I am asking people to vote for me tonight because I've been an Erdington resident for 35 years. I understand the needs of the community, I have raised my family in the community, and I want to serve this community as the MP in Parliament. Today we're here to support Paulette Hamilton for her 3rd of March election. Paulette has worked very hard for the people of Erdington and we know she'll be an absolutely fantastic candidate. So please everyone do come out and vote for Paulette Hamilton. We are here today to support our parliamentary candidate for the Labour Party in Erdington, Paulette Hamilton. After the sudden death of our late MP Jack Dromey, we now have a by-election taking place in Erdington. If you live in Erdington, I urge you on the 3rd of March to come out and please vote for our Labour candidate Paulette. آج یہاں پر پولٹ ہیملٹ کا جو پروگرام تھا اس میں ہم نے اسے کہا کہ کشمیر کے بارے میں کشمیریوں کی سپورٹ کرنی چاہیے۔ جو کینڈیڈیٹ جو لوگ کشمیر کی سپورٹ کریں گے ہم کشمیریوں کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کی سپورٹ کریں۔ الیکشن میں اگر یہ لوگ آگے آئیں تو ان کو کم از کم اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس میں انہوں نے کشمیریوں کے ساتھ سٹینڈ کرنا ہے۔ Thank you very much guys. We're here at the Labour Friends of Kashmir support group for Paulette Hamilton in Erdington. I'd like to thank everybody for turning up. I'd like to thank the press for covering this. And hopefully we want all the people on the 3rd of March to come out on 3rd of March to come and vote for Labour and vote for Paulette Hamilton. شرکاء نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ پارلیمنٹ میں ایسے افراد منتخب ہو کر جائیں جو عوام کی ترجمانی کے قابل ہوں اور ان کو عوامی مسائل کا علم بھی ہو۔ انتخابی مہم کے دوران ہمارے نوجوانوں کے اندر سیاسی شعور اجاگر ہوتا ہے، یہی وجہ ہے کہ آج نوجوانوں کی بڑی تعداد اس تقریب میں شریک ہے۔ علی رضا، CNN نیوز، برمنگھم۔ لیسٹر میں پی ٹی آئی یو کے مڈلینڈز کے زیر اہتمام چیئرمین نوید عالم OPC پنجاب کمیشن ٹوبا ٹیکسنگ کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پی ٹی آئی UK کے کارکنان اور عہدیداران نے خصوصی شرکت کر کے وزیر اعظم پاکستان کے ویژن کی بھرپور حمایت کی، جبکہ تقریب میں تحریک انصاف UK کے سینئر وائس صدر ملک عمران خلیل نے خصوصی شرکت کی۔ احوال جانتے ہیں جاوید عنایت کی اس رپورٹ میں۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूके के इंट्रा पार्टी इलेक्शन की गहमा गहमी शुरू हो चुकी है, जिसकी गर्ज से बरतानिया भर से मेंबरशिप मुहिम का आगाज हो गया। बड़े ओहदों के उम्मीदवार अपनी अक्सरियत बनाने की गर्ज से बरतानिया भर से अपने हिमायतियों को मेंबर बना रहे हैं, ताकि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन में भारी अक्सरियत के साथ अपने पसंद के ओहदे पर मुंतखब हो सकें। गुज़श्ता रोज PTI लेस्टर के खालिद महमूद विर्क, आमिर वाला और एहसन महमूद जमान, चेयरमैन नवीद आलम OPC पंजाब कमीशन टोबा टेक्सिंग के एजाज में एक इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया, जिसमें बड़ी तादाद में PTI कारकुनान और ओहदेदारान ने शिरकत की, जबकि PTI UK के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल मलिक इमरान खलील ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। इस मौके पर चेयरमैन OPC पंजाब नवीद आलम, मलिक इमरान खलील, खालिद महमूद विर्क और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान कौम के लीडर हैं। उनके विजन के मुताबिक पाकिस्तान को तरक्की की जानिब गामजन किया जा सकता है। ओवरसीज को वोट का हक मिल गया, बहुत जल्द उन्हें नुमाइंदगी भी मिलेगी। जिद्दोजहद जारी है, आइंदा इलेक्शन में हर जगह PTI के झंडे लहराएंगे। हमारी कोशिश है कि इमरान खान के विजन के मुताबिक ओवरसीज को वो तमाम सहूलियात दी जाएं जिनके वो हकदार हैं और अगले इलेक्शन से पहले मुकम्मल करना चाहते हैं। इस दौरान इस्तकबालिया में मेहमान खुसूसी मलिक इमरान खलील, OPC ओवरसीज पंजाब कमीशन डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक्सिंग नवीद आलम की आमद पर मेजबान खालिद महमूद ने फूल पेश करके खुशामदीद कहा। इस मौके पर ताहिर महमूद, राजा इम्तियाज हुसैन, सीनियर वाइस सदर ईस्ट मिडलैंड्स, PTI बरतानिया के कारकुनान और वज़ीर आज़म इमरान खान के चाहने वालों की कसीर तादाद मौजूद थी। शुरका ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारी कोशिश है कि ओवरसीज के प्लॉटों पर होने वाले कब्जे को जल्द वागुजार करवाएं। इसके लिए ओवरसीज से गुजारिश है कि वो पावर ऑफ अटॉर्नी देने में एहतियात करें। तहरीक इंसाफ के फंड्स में इजाफे की गर्ज से मेंबरशिप में इजाफा किया जा रहा है और एक जमहूरियत पसंद पार्टी को ऐसा ही करना चाहिए। स्पेशली नवीद आलम साहब जो पाकिस्तान से आए हुए थे और पंजाब कमीशन रीजन टोबा टेक्सिंग के चेयरमैन है, इनके ऑनर में इन्होंने दावत दी थी और मैं समझता हूँ कि यहाँ पे आज बहुत खूबसूरत महफिल सजाई गई है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और गवर्नमेंट पाकिस्तान के हवाले से डिस्कस हुई। स्पेशली ओवरसीज पंजाब कमीशन के हवाले से जो मैसेज मखदूम तारक महमूद हसन साहब का और डॉक्टर शाह साहब जो वाइस चेयरमैन है, उनका मैसेज यहाँ पे दिया गया है कि ओवरसीज की इशू को जो इमरान खान की ख्वाहिश है उसको पूरा किया जाए। एज अ चेयरमैन जो मैं अपनी कैपेसिटी में बताऊं तो मुझे नहीं पता कि वो किस तरह के उन्होंने किस लिहाज से उनकी नंबरिंग की गई है। तो बाकी मैं ये जानता हूं कि इंटरनेशनली पाकिस्तान की रेपुटेशन बड़ी है और इंटरनेशनली डेफिनेटली खान साहब की ज़ात की वजह से, उनकी गवर्नमेंट की वजह से पाकिस्तान को इज़्ज़त मिली है इंटरनेशनल। कश्मीर के इशू में आप भी जानते हैं, आप मीडिया में हैं, मेरे ख्याल में वो UNO में जिस तरह उन्होंने इंडिया को नंगा किया है, मोदी को नंगा किया है, RSS की सरकार को नंगा किया है, आप खुद देख सकते हैं कि उन्होंने हमेशा उसको फाशिस्ट गवर्नमेंट के तौर पे पेश किया है और उसको लोगों को अवेयरनेस पूरी दुनिया में दी है कि वो एक फाशिस्ट गवर्नमेंट और उसके फाशिस्ट एक्शन है। हम ओवरसीज को वहाँ पे नुमाइंदगी का हक मिलना चाहिए, जो कि इमरान खान पूरी कोशिश कर रहे हैं। वोट का हमें जो है वो वोट करने का हमें हक मिल गया है और इंशाल्लाह अभी हम उम्मीद करते हैं कि हमें पार्लियामेंट में भी अपनी नुमाइंदगी का हक मिलेगा। शुरका का कहना है कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए इमरान खान के विजन के मुताबिक उनका साथ देना होगा, जिसके लिए हम बतौर ओवरसीज पाकिस्तानी अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। जावेद इनायत, CNN न्यूज़, लेस्टर। यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, आप हमारे साथ रहिएगा। हलाल हेवन बुचर्स, जहां आपको मिले 100% महफूज और हलाल गोश्त, HMC सर्टिफाइड। आपकी सेहत हमारी अव्वलीन तरजीह। हलाल हेवन बुचर्स में हर किस्म का ताज़ा गोश्त रोजाना की बुनियाद पर मुहैया किया जाता है, अब ऑनलाइन डिलीवरी की सहूलत के साथ। ऑर्डर्स के लिए अभी राब्ता करें 0121-220-3909, 930 स्ट्रैटफोर्ड रोड, बर्मिंघम, B11 4BT। हलाल हेवन बुचर्स, बर्मिंघम्स फर्स्ट चॉइस। और खबर शामिल करते हैं बैनुल अक़वामी मंजरनामे से, जहां रूसी सदर का कहना है कि यूक्रेन के तनाज़े को हल करने के लिए सिफारती कोशिशें कर रहे हैं। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 2 सूबों में फ़ौज को भेजा गया है, जबकि UN के सेक्रेटरी जनरल का कहना है कि मुतनाज़ा इलाकों को तस्लीम करना आलमी मुआहदों की खिलाफ वर्जी है। रूस के फादरलैंड डे के मौके पर कौम से खिताब में सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि हम अब यूक्रेन के तनाज़ा के हल के लिए सिफारती कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने मगरबी ममालिक को खबरदार किया कि मुखलिसाना गुफ्तगू के लिए हमेशा तैयार हैं, लेकिन रूसी शहरियों के जान, माल और इज्जत आबरू के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं करेंगे। सदर पुतिन ने यूक्रेन के 2 सूबों में अपनी फौजें भेजने के फैसले को हक बजानिब करार देते हुए ये कहा कि आज़ादी का ऐलान करने वाली रियासतों में अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमन दस्ते भेजने दुरुस्त अमल है। उन्होंने आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जंग
میں امن کے لیے روس کے کردار کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت بھی روس کے امن دستوں نے خطے کو بڑی جنگ سے بچایا تھا. جبکہ دوسری جانب اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتیرس نے یوکرین کے حوالے سے روسی اقدامات کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ متنازع علاقوں کو تسلیم کر کے روس نے عالمی معاہدوں کی خلاف ورزی کی ہے. انہوں نے کہا کہ روس کے علاقے میں مزید فوج بھیجنے کے اعلان کی مذمت کرتے ہیں. روس فوری طور پر مزید فوجی بھیجنے کا فیصلہ واپس لے. انہوں نے کہا کہ یوکرین کا بحران عالمی امن اور سیکیورٹی کے لیے خطرناک ہے. روس نے یوکرین کے سرحدی علاقوں میں مزید فوج بھیجنے کا اعلان کیا ہے. امریکہ اور برطانیہ کی جانب سے روس کے جارحانہ اقدامات پر اس کے خلاف نئی پابندیاں عائد کر چکے ہیں. جبکہ چین نے امریکہ کی جانب سے روس پر پابندیوں اور یوکرین کو اسلحے کی فراہمی کے اعلان کی مذمت کی ہے اور اس اقدام کو خطے میں جنگ کے مترادف قرار دیا ہے. چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ امریکہ کا اقدام تناؤ میں اضافہ، خوف و ہراس پھیلانے اور جنگ کو ہوا دینے کا سبب بن رہا ہے. انہوں نے امریکہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی جلتی پر تیل ڈالے اور اس کا الزام بھی دوسروں پر دھرے تو یہ غیر ذمہ دارانہ اور غیر اخلاقی عمل کہلائے گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ یوکرین تنازع پر تمام فریقین ایک دوسرے کو اہمیت دیں اور ایک دوسرے کے سیکیورٹی خدشات کو دور کریں تاکہ مشاورت اور مذاکرات سے اس مسئلے کا پورا حل نکالا جا سکے. خبر شامل کرتے ہیں صحت کے حوالے سے، جہاں محققین 1 سال کی تحقیق کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ کووڈ-19 سے متاثرہ افراد میں ڈپریشن اور اضطراب کا شکار ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. جو لوگ کووڈ-19 سے متاثر ہو جائیں ان میں ڈپریشن اور اضطراب کا شکار ہونے کا امکان بڑھ جاتا ہے. محققین نے 1,53,848 لوگوں کی اعداد و شمار کا جائزہ لیا جو کرونا وائرس کی لپیٹ میں آ گئے تھے، اور ان کا موازنہ 5,60,000 سے زیادہ ایسے افراد کے ساتھ کیا جو کووڈ سے کبھی متاثر نہیں ہوئے اور وبا سے پہلے کا مزید ایک اور بڑا کنٹرول گروپ تھا. نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ کووڈ-19 انفیکشن کے 1 سال بعد تک دماغی صحت کے مسائل کے بڑھتے ہوئے خطرات بشمول بے چینی، ڈپریشن اور نیند کے مسائل درپیش رہتے ہیں. غیر متاثرہ گروپ کے مقابلے میں کووڈ-19 والے لوگوں میں دماغی صحت کی تشخیص یا 1 سال کے دوران دماغی صحت کے نسخے کی ضرورت کا 60% زیادہ خطرہ ظاہر ہوا. جو لوگ کووڈ-19 سے متاثر ہوئے ان میں بے چینی کی شرح 35% اور ڈپریشن کی شرح 39% زیادہ تھی. لوگوں میں اینٹی ڈپریسنٹ ادویات استعمال کرنے کا امکان 55% زیادہ تھا. کووڈ ہونے کا مطلب یہ تھا کہ فی 1000 افراد میں اضافی 24 افراد کو نیند کی خرابی کا سامنا کرنا پڑا، اضافی 15 افراد فی 1000 میں ڈپریشن کی خرابی تھی اور اضافی 4 افراد کو معدے کے استعمال کے مسائل تھے. اس طرح کے نتائج اس وقت پائے گئے جب کووڈ-19 گروپ کا موازنہ وبا سے پہلے کے گروپ سے کیا گیا. ہسپتال میں داخل ہونے والے لوگوں میں خطرات سب سے زیادہ تھے، تاہم ان لوگوں میں بھی یہ خطرات ظاہر ہوئے جو گھر میں صحت یاب ہو گئے. مطالعے میں شامل زیادہ تر مرد تھے جن کی اوسط عمر 63 سال تھی. برسٹل یونیورسٹی کے رویوں کی ماہر نفسیات ڈاکٹر نیلو احمد نے کہا کہ یہ مطالعہ وبائی امراض سے سماجی اور معاشی بحالی کی حکمت عملی کے حصے کے طور پر ذہنی صحت میں سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت پر بڑھتے ہوئے ثبوت کی بنیاد کو مضبوط کرتا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ cnnnews.tv اور آپ دیکھتے رہیے CNN نیوز.